सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं हुदा शाह। मैं हूं ज़िशान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newshd। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि आर्मी चीफ से नून लीग के किस रहनुमा ने मुलाकातें की, DGISPR ने सब बता दिया। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार कहते हैं कि मोहम्मद जुबैर आर्मी चीफ से 2 बार मिले। पहली मुलाकात अगस्त के आखिर और दूसरी 7 सितंबर को हुई। दोनों मुलाकातें नवाज शरीफ और मरियम नवाज से मुतालिक थी। आर्मी चीफ ने कहा कानूनी मसाइल, अदालतों और सियासी मामलात पार्लियामेंट में हल होंगे, फौज को इन बातों से दूर रखा जाए। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुलाकात के हवाले से मैं ये ज़रूर वाज़ेह कर दूं कि मोहम्मद जुबैर साहब ने 2 मरतबा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुलाकात की। एक दफ़ा अगस्त के आखिरी हफ्ते में और दूसरी मरतबा 7 सितंबर को उनकी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुलाकात हुई, जिसमें DGI साहब भी मौजूद थे और दोनों मुलाकातें उनकी दरख्वास्त पर ही हुई और दोनों मुलाकातों में उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा के हवाले से ही बातचीत की। इन मुलाकातों में जो भी बातचीत हुई, आर्मी चीफ ने उन पे वाज़ेह कर दिया कि जो भी इनके लीगल मसाइल हैं वो पाकिस्तान की अदालतों में हल होंगे और जो सियासी मसाइल हैं उनका हल पार्लियामेंट में होगा। इन मामलात से फौज को दूर रखा जाए। नून लीग के रहनुमा मोहम्मद जुबैर ने आर्मी चीफ से मुलाकातों की तस्दीक कर दी। कहा मुलाकातें हुई लेकिन किसी किस्म का रिलीफ नहीं मांगा। मोहम्मद जुबैर का कहना था कि आर्मी चीफ से 40 साल पुराने ताल्लुकात हैं। उनका कहना है कि ज़ाती हैसियत में मिला, सलाम दुआ के बाद कहा कि किसी की नुमाइंदगी के लिए नहीं आया। बोले मुझे नवाज शरीफ या मरियम नवाज ने मुलाकात का नहीं कहा, समझ नहीं आती DGISPR ने ऐसी बात क्यों की। पॉलिटिकल पार्टीज के साथ जिस तरह से होता रहा है, जाहिर सी बात, मैं एक PMLN का नुमाइंदा हूँ, या तो मैं रिलीफ मांगने जाता कि जी आप हमारे ऊपर हाथ हल्का रखें। मैंने तो नहीं कहा एक दफा भी, मैंने तो एक दफा नहीं कहा कि मुझे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने भेजा है। मैंने तो नहीं कहा भेजा, मैंने तो नहीं कहा कि मियां नवाज शरीफ ने भेजा है, मैंने तो नहीं कहा कि मरियम नवाज ने मुझे भेजा है, मैंने तो नहीं कहा शहबाज शरीफ ने भेजा, मैंने तो कहा ही नहीं ये। तो एक तो ये मैंने आपको उसका कॉन्टेक्स्ट बताया, इसमें क्या खराबी है कि भाई एक बैकग्राउंड है, 40 साल पुराना बैकग्राउंड है, कुछ छोटा मोटा भी नहीं है, 40 साल पुराना बैकग्राउंड है। और मैं अभी भी उनको when I went there, तो मैंने उनको कहा, ये ओपनिंग सेंटेंस मेरा ये था कि मैं ना अपने लिए रिलीफ लेने आया हूं, अल्लाह ना करे मुझे कोई जरूरत हो रिलीफ की, ना ही मैं को पार्टी के लिए रिलीफ लेने आया हूं, ना मियां नवाज शरीफ के लिए, ना मरियम नवाज शरीफ के लिए। और अगर मुझे करना होता तो मैं उस वक्त जब मरियम नवाज शरीफ पूछ रहा हूं। चेयरमैन पाक सरजमीन पार्टी मुस्तफा कमाल ने सानेहा बल्दिया के असल मुल्जिमान फैक्ट्री मालिकान को करार दे दिया। कहते हैं फैक्ट्री मालिकान आज भी खुद साख्ता जलावतनी काट रहे हैं। एक चर्सी की गवाही पर केस हल कर दिया गया। कराची के मसाइल के लिए आर्मी चीफ से बहुत उम्मीदें हैं। बेचारे 60-65 साल की उम्र के गनमैनों को, चौकीदारों को, उनको उन्होंने विटनेस के बजाय उनको उन्होंने सहूलतकार बना दिया। मुस्तफा कमाल हक कहेगा और उसके नतीजे से नहीं डरेगा, हमेशा हक कहेगा। एक पेशी की मार है हाई कोर्ट में, एक पेशी की मार है, उड़ जाएगा ये केस। मैं आज भी अपने बात पर कायम हूं कि ये मालिकान कल्प्रेट है। DG रेंजर सिंध मेजर जनरल उमर अहमद बुखारी ने सिविल हॉस्पिटल कराची और SIUT का दौरा किया। सिविल हॉस्पिटल के MS नूर सोमरो और SIUT के CEO डॉक्टर अदीबुल हसन रिजवी ने DG रेंजर्स का इस्तकबाल किया। दौरे के दौरान DG रेंजर्स को हॉस्पिटलों के मुख्तलिफ शोबा-ए-जात के बारे में ब्रीफिंग दी गई। मेजर जनरल उमर अहमद बुखारी का कहना था कि सिविल अस्पताल और SIUT की खिदमात सेहत के शोबे में काबिल तहसीन हैं। DG रेंजर्स ने कोरोना की रोकथाम में इदारे की जानिब से सहूलियात फराहम करने पर डॉक्टर्स और स्टाफ को खराज तहसीन पेश किया। डॉक्टर अदीबुल हसन रिजवी और डॉक्टर नूर सुमरो ने कराची में क़याम अमन में रेंजर्स के किरदार को भी सराहा। कबीरवाला में इजाजत के बगैर दूसरी शादी करने वाले शोहर को 1 साल कैद और 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी गई। मुलजिम को 2 लाख रुपए पहली बीवी को हर्जाना अदा करना होगा। मुल्तान की रिहायशी खातून हाफिजा सादिया ने शोहर अब्दुल मनान के खिलाफ मुकदमा दायर करवाया था। कबीरवाला में इजाजत के बगैर दूसरी शादी करने वाले शोहर को 1 साल कैद और 5 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुना दी गई। होम इकनॉमिक्स कॉलेज को यूनिवर्सिटी में तब्दील करने के अखराजात तालिबात पर डालने का इंकशाफ हुआ है। होम इकनॉमिक्स यूनिवर्सिटी की तालिबात की फीसें 5,000 रुपये से बढ़ाकर 42,000 रुपये कर दी गई हैं।
طالبات نے فیسوں میں 8 گنا اضافہ کرنے پر شدید احتجاج کیا ہے۔ ہوم اکنامکس کالج کو یونیورسٹی میں تبدیل کرنے کے اخراجات طالبات پر ڈالے جانے کا انکشاف ہوا۔ ہوم اکنامکس یونیورسٹی کے طالبات کی فیسیں 5,000 روپے سے بڑھا کر 42,000 روپے کر دی گئی ہیں۔ طالبات نے فیسوں میں 8 گنا اضافہ کرنے پر شدید احتجاج کیا ہے۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے شعبہ سرجری اور پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر پنجاب کے تعاون سے بریسٹ کینسر اسکریننگ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد پنجاب بھر کے ڈاکٹرز کو بریسٹ اسکریننگ اور تشخیص بارے تربیت دینا تھی۔ ورکشاپ کے مہمان خصوصی سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان تھے۔ وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر خالد مسعود گوندل، سی ای او میو اسپتال پروفیسر اسد اسلم خان، پروفیسر عائشہ شوکت، پروفیسر سید اصغر نقی، ایم ایس میو اسپتال ڈاکٹر طاہر خلیل اور دیگر بھی موجود تھے۔ ورکشاپ میں ڈسٹرکٹ ننکانہ اور لاہور کے ڈی ایچ کیو اسپتالوں کے ڈاکٹرز نے تربیت حاصل کی۔ پروفیسر خالد مسعود گوندل نے کہا کہ میو اسپتال پہلا ادارہ ہے جہاں بریسٹ کینسر اسکریننگ کا آغاز کیا گیا۔ کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے کہا کہ وہ پروفیسر خالد مسعود گوندل اور پروفیسر عائشہ شوکت کو ورکشاپ کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر عاصم سلیم باجوہ کی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے ملاقات ہوئی ہے۔ عاصم سلیم باجوہ نے اپنے ایک ٹویٹ میں کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے ملاقات میں سی پیک کے فریم ورک کے تحت امور پر بات چیت ہوئی ہے۔ اقتصادی زونز، زرعی ترقی اور اورنج ٹرین کو آپریشنل کرنے پر بھی بات ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے متعلقہ وزیروں کو مکمل تعاون کی ہدایات دی ہیں۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ کی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے ملاقات ہوئی ہے۔ آئی جے سندھ مشتاق احمد مہر بیرون ملک چھٹی پر چلے گئے۔ سندھ حکومت نے قائم مقام آئی جے کا چارج ڈاکٹر کامران فضل کے سپرد کر دیا۔ محکمہ سروسز جنرل ایڈمنسٹریشن کو کوارڈینیشن نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ ایڈیشنل آئی جی سکھر ریجن کا عہدہ بھی ڈاکٹر کامران فضل کے پاس رہے گا۔ آئی جی سندھ مشتاق احمد مہر بیرون ملک چھٹی پر چلے گئے ہیں۔ سندھ حکومت نے قائم مقام آئی جی کا چارج ڈاکٹر کامران فضل کے سپرد کر دیا ہے۔ کراچی میں اٹلی کی کونسل جنرل انارو فینو کے اعزاز میں وزیر ثقافت سردار شاہ نے الوداعی تقریب کا اہتمام کیا۔ تقریب میں فریال تالپور نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ انہوں نے اٹلی کی کونسل جنرل انارو فینو کی خدمات کو سراہا اور کہا کہ عوام آپ کی خدمات کو یاد رکھے گی۔ کراچی میں اٹلی کی کونسل جنرل انارو فینو کے اعزاز میں وزیر ثقافت سردار شاہ نے الوداعی تقریب کا اہتمام کیا۔ تقریب میں فریال تالپور نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ انہوں نے اٹلی کی کونسل جنرل انارو فینو کی خدمات کو سراہا اور کہا کہ عوام آپ کی خدمات کو یاد رکھے گی۔ پاکستان ڈیجیٹل ایوارڈز کی جانب سے سی ای او اسپیکٹرم انور کبیر کو انسٹاگرام نیسلے پیور لائف کی کامیاب کمپین کرنے پر بیسٹ سوشل میڈیا کمپین کا ایوارڈ دیا گیا۔ سی ای او اسپیکٹرم نے برانڈ سے منسلک تمام ٹیم کو اس بڑی کامیابی پر مبارکباد دی۔ انور کبیر نے تمام ٹیم کی رہنمائی اور حوصلہ افزائی کرنے پر خرم ضیاء اور فیصل رانا کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس بڑی جیت پر ان دونوں کا کردار انتہائی اہم رہا ہے۔ انور کبیر نے عمر عباسی اور حسن چودھری کی جانب سے مسلسل رہنمائی پر بھی شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ علی عمران میمن، حمزہ بٹ، ماہم منصور، انیل بٹ، سید عباس، میاں عمر، انم خان، زنیرہ تنویر اور میکسس کو تمام پروجیکٹ میں بہترین مارکیٹنگ کیمپین بنانے پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ تمام لوگوں نے انتہائی محنت سے اپنا بہترین کردار ادا کر کے پاکستان ڈیجیٹل ایوارڈز اپنے نام کیا ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما جہانگیر ترین کے صاحبزادے علی خان ترین نے شوگر ملز انکوائری میں ایف آئی اے میں اپنا تفصیلی جواب جمع کرا دیا۔ علی خان ترین نے جواب میں کہا وہ آج تک کسی بھی طرح سے JWD سمیت دیگر شوگر ملز کے بورڈ آف ڈائریکٹرز یا ملز ایڈمنسٹریشن کا حصہ نہیں رہے۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ ان کی حیثیت JWD میں صرف ایک شیئر ہولڈر کی ہے، لہٰذا انتظامی معاملات میں ان کے عمل دخل کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ علی ترین کا کہنا ہے کہ ان سے پوچھ گچھ کرنا مکمل طور پر غیر منطقی بات ہے۔ بر صغیر کے عظیم بزرگ حضرت بہاؤالدین زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے 781ویں عرس کی تقریبات کا آغاز ہو گیا۔
बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के 781वें उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात शुरू हो गईं। मुल्क भर से हज़ारों ज़ायरीन शरीक हुए। ख़वातीन और बच्चों ने भी शिरकत की। अकीदतमंदों ने दरगाह पर हाज़िरी दी और ख़वातीन ज़ायरीन की जानिब से मन्नतें मांगी गईं। हर साल आता हूँ, मेरा ख्याल है मुझे 20 साल हो गए करीब तकरीबन मैं मुसलसल आता हूँ यहाँ गौस साहब के दरबार पर। ये हमारा मुर्शिद है। सजादा नशीन मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने मज़ार को गुस्ल दिया और दुआ भी करवाई। दरबार पर ज़ायरीन के लिए बेहतरीन इंतजामात किए गए। दरबार पर सिक्योरिटी का भी सख्त इंतजाम किया गया है। वॉक थ्रू गेट्स और CCTV कैमरों के जरिए निगरानी की जा रही है। दरबार पर मेडिकल कैंप भी लगाए गए हैं। कैमरामैन मुजाहिद सुल्तान और साथी रिपोर्टर अमजद मलिक के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। इस बुलेटिन से इतना ही।